Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 8, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो आज कल से हम एक स्टोरी पढ़ रहे हैं जिसका टाइटल है द अनथैंकफुल मैन। तो ये कहानी नाशुक्री के बारे में है। जैसे कि हमने कल इसका थोड़ा पढ़ा हमने कल की वीडियो क्लास में। कहानी में एक मुखलिस आदमी रमन एक मददगार शख्स है। वो शेर, बंदर और सुनार की मदद करता है। शेर और बंदर शुक्र गुजार मखलूक साबित होते हैं, जबकि सुनार अपनी नाशुक्री और धोखे का बेहयाई से मुजाहरा करता है। इस कहानी को हमने कल थोड़ा पढ़ा, इसका एक हिस्सा हमने पढ़ा। तो आज देखिए हमने कहाँ तक पढ़ा कल, कि जब तक इसने शेर को कमी से निकाला, ए को इसने निकाला। तो अब देखेंगे अब इसके बाद किसको निकालेगा बाहर, ये आदमी, ये रमन। So, seeing the tiger went away from there, as soon as the tiger went away, dear students, अपनी किताब जो है हाथ में लीजिए और देखिए, प्यारा नंबर देखिए, पेज नंबर 78, 79 निकालिए आप अपनी बुक पर और देखिए कि कहाँ पर हम पढ़ रहे हैं। आप भी साथ साथ देखिए। So, saying, ऐसा कहते हुए, the tiger went away from there, ये टाइगर जो है, शेर जो है, वहाँ से चला गया। As soon as the tiger went away, टाइगर ने क्या कहा? टाइगर ने इस रमन से कहा, जब वो बाहर आया कमी से, बाहर निकाला उसको रमन ने, तो टाइगर ने कहा कि इस जो सुनार अंदर कमी में है, इसकी मदद नहीं करना, ये एक अच्छा आदमी नहीं है, ये बहुत ख़तरनाक है। As soon as the tiger went away, the monkey called out to Raman and said, तो आपको मालूम है कि अभी कौवे में और भी बाकी हैं, मोंकी है, स्नेक है और सुनार है। तो अब किसने आवाज़ लगाई? अब मोंकी ने इसको आवाज़ लगाई और कहा, काइन मैन, दिस वेल इज़ टू स्टीप। अरे शरीफ काइन मैन, उस मेहरबान आदमी, ये कौवा बहुत ढलवा है। आई कॉन्ट क्लाइम आउट ऑफ इट, मैं इस पर से चढ़ नहीं सकता। प्लीज़ हेल्प मी आउट, तो मेहरबानी करके मैं जो है इसमें मुझे बाहर निकालिए, मुझे मेरी मदद कर और मुझे मदद करो इसमें बाहर निकलने के लिए, ताकि मैं इस कमी से बाहर निकल सकूं, क्योंकि ये जो स्टीप है, ये जो ढलवान है, मैं चढ़कर इसमें से बाहर नहीं आ सकता। रमन रेडीली पुल्ड आउट द मोंकी, रमन ने फौरन, रेडीली मीन्स फौरन, बंदर को खींच कर बाहर निकाल लिया। द मोंकी आल्सो थैंक रमन एंड सेड, मोंकी ने भी इसका शुक्रिया अदा किया और कहा, इफ़ यू एवर नीड माई हेल्प प्लीज़ कम टू द मैंगो ट्री बाय द रिवर आउटसाइड दिस जंगल। तो उस जंगल, उसने क्या कहा? बंदर ने भी रमन का शुक्रिया अदा किया और कहा, अगर तुम्हें कभी मेरी मदद की ज़रूरत पड़ी तो इस जंगल के बाहर नदी के किनारे लगे आम के पेड़ के पास आ जाना। He then advised him not to pull the man out of the well, उसने भी यही नसीहत की इस रमन को, जो नसीहत उससे पहले शेर ने की। उसने भी कहा कि ये जो आदमी अंदर है कौवे में, इसको बाहर नहीं निकालना। He is a very ungrateful creature, वो एक बहुत ही नाशुक्र मखलूक है, ये नाशुक्र मखलूक है। Do not listen to him, इसकी नहीं सुनना, उसकी बात मत सुनना। Then the monkey went away, तब ये मोंकी भी चला गया जिस तरह शेर चला गया। तो पेज नंबर 79 पर देखिए आप डियर स्टूडेंट्स, रमन had hardly sat down to eat the wild fruits when the snake called out to him, please kind sir, help me out of this well and save my life। अभी रमन नीचे बैठा था, अब वो वाइल्ड फ्रूट्स जो उसके सामने थे, जंगली फल जो उसके सामने थे, उनको खाने की कोशिश ही कर रहा था। तो वहाँ से फिर से आवाज़ आई, कमरे से सांप की आवाज़ आई। उसने कहा, मेहरबानी करके मेहरबान आदमी मेरी मदद कीजिए, मुझे भी बाहर निकालिए तो और मेरी ज़िंदगी को बचाओ। रमन वाज सिक्योर्ड ऑफ द स्नेक, तो रमन जो है सांप से बहुत डरा हुआ था। He said, if I pull you out of the well, you may bite me and I will die। अगर मैं, उसने उसे कहा सांप से, ये सांप से बहुत डरता था, उसने सांप से कहा, अगर मैं आपको बाहर निकालूंगा तो आप मुझे डस लोगे और मैं मर जाऊंगा। The snake said, please have no fear, सांप ने क्या कहा?
प्लीज़ हैव नो फियर, मेहरबानी करके आप जो हैं डरो मत, आई शल कॉज यू नो हार्म, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। रमन टुक पिटी ऑन द स्नेक एंड पुल्ड हिम आउट ऑफ द वेल, रमन ने इस स्नेक पर रहम खाया, उसको उस पर रहम आ गया और तरस आ गया और उसने इसको बाहर निकाला। द स्नेक ऑल्सो थैंक्ड हिम एंड सेड, स्नेक ने भी इसका शुक्रिया अदा किया और उससे कहा, इफ़ यू नीड माई हेल्प जस्ट कॉल आउट टू मी, अगर एंड आई शैल बी देयर टू हेल्प यू, अगर कभी भी ज़िंदगी में आपको मेरी ज़रूरत पड़ेगी तो मुझे बुलाना, मुझे कॉल करना, मुझे जो है आवाज़ लगाना, तो मैं हाजिर हो जाऊंगा आपकी मदद के लिए। बट डोंट लिसन टू दैट अनग्रेटफुल मैन, उसने भी यही बात की, जो बात शेर ने की, जो बात बंदर ने कही, जो शेर ने कही, जो बंदर ने कही, और जो अब वही बात सांप ने भी कही कि वो जो आदमी अंदर है इसको, ये अनग्रेटफुल मैन है, इसकी मदद मत करना, इसकी मत सुनना। डोंट पुल हिम आउट ऑफ द वेल, इसको इस कमी से बाहर मत निकालना। सो सेइंग द स्नेक स्लिथर्ड अवे, तो ये कहकर ये जो स्नेक है रेंगता हुआ वहाँ से निकल गया। तो डियर स्टूडेंट्स, फेथ जो है, फेथ FAITH, फेथ मीन्स एतमाद, फेथ मीन्स भरोसा, एंड अनग्रेटफुल मीन्स नाशुकुर, अनग्रेटफुल नाशुकुर। क्रिएचर मीन्स CREATURE, क्रिएचर, क्रिएचर मीन्स मखलूक। तो यहाँ पर स्टीप एक वर्ड इसमें है, इट मीन्स तीखी, ढलवान। रडीली मीन्स फौरन, रडीली फौरन। तो जैसे और एक वर्ड है यहाँ पर लिसन टू, किसी की बात सुनना। स्केयर्ड, खौफ ज़दा, डरा हुआ। बाइट, काटना। पिटी मीन्स रहम, पिटी रहम। तो स्लिथर्ड अवे मीन्स रेंगता हुआ चला गया। तो इस तरह से नेक्स्ट पैरा देखिए आप, पेज नंबर 79 जो है, इसी पर देखिए आप क्या हुआ। व्हेन द स्नेक वेंट अवे द मैन कॉल्ड आउट रमन, अब जो कितने लोग निकले, अब स्नेक भी चला गया, पहले शेर निकला वो भी चला गया, और उसने भी क्या बात कही, उसने कहा कि रमन से कहा कि जब कभी भी आपको मेरी ज़रूरत पड़ेगी तो मुझे जो है, मेरी गुफा जो है वहाँ मुझे मिलने के लिए आना, तो मैं आपकी मदद करूँगा। लेकिन ये जो आदमी अंदर है कमरे में, इसको मत निकालना है, मत निकालना, ये बहुत ही अनग्रेटफुल है, ये बहुत ही नाशुक्रगुजार है। तो उसके बाद उसने जब बंदर को निकाला तो बंदर भी चला गया, उसने भी ये कहा कि जब भी आपको मेरी कभी ज़िंदगी में ज़रूरत पड़ेगी तो मैंगो ट्री के पास आना, मैं आपको वहीं पर मिलूँगा, मैं आपकी भरपूर मदद करूँगा, लेकिन मेरी नसीहत है आपको, इस आदमी को कमरे से बाहर मत निकालना। इसके बाद जो है अभी ये कुछ खाने के लिए बैठ गया, कुछ जो उसके सामने जो हैं फॉरेस्ट के वो फ्रूट्स थे, जो वाइल्ड फ्रूट्स थे, जो जंगली फल थे, तो खाने बैठा, जो ही बैठने लगा, खाने लगा, तो सांप ने आवाज़ दी कि आए राम दिल आदमी, मुझे भी निकालो, मेरी भी मदद करो। तो सांप को भी निकाला। जब सांप को बाहर निकाला, उसने शुक्रिया अदा किया, तो सांप ने कहा कि इस आदमी को बाहर मत निकालना, ये इसकी मत सुनना, ये अनथैंकफुल है, ये जो है एक नाशुक्रगुजार आदमी है, क्रिएचर है। तो अब जो है स्नेक भी, व्हेन द स्नेक वेंट अवे द मैन कॉल्ड आउट रमन, अब स्नेक जब चला गया, अब इस आदमी ने रमन को आवाज़ लगाई, रमन को आवाज़ दी। ही सेड, प्लीज़ हेल्प मी आउट ऑफ द वेल एंड सेव माई लाइफ, मेहरबानी करके मुझे इस कमी से बाहर निकालिए और मेरी ज़िंदगी को बचाइए, सेव माई लाइफ, और मेरी ज़िंदगी को बचाइए। रमन थॉट, रमन ने सोचा। थॉट जो है डियर स्टूडेंट्स, इट इज़ द पास्ट ऑफ थिंक, THINK, थिंक, सोचना, थिंक, थॉट, थॉट, थिंक, थॉट, थॉट। रमन थॉट, तो आप देखिए यहाँ पर जो इसने लिखा है, तो ही थॉट, रमन थॉट, तो रमन थॉट जो है, ये जो है रमन थॉट, इस यहाँ पर ये पास्ट सिंपल है, यानी पास्ट सिंपल वो टेंस होता है जिसमें हम कोई भी हेल्पिंग वर्ब को यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन वर्ब की सेकंड फॉर्म को यूज़ करते हैं। तो उसने सोचा, क्या सोचा, व्हाट हार्म कैन दिस मैन डू टू मी, ये आदमी जो मुझे पुकार रहा है, मेरी मदद के लिए पुकार रहा है, तो ये मुझे क्या तकलीफ पहुंचा सकता है। तो उसने क्या कहा, तो देन ही पुल्ड हिम आउट ऑफ द वेल, उसने ये सोच कर कि ये आदमी मुझे क्या नुकसान पहुंचा सकता है, फिर उसने उससे खींच कर कमरे से बाहर निकाला। द मैन थैंक्ड हिम एंड सेड, इस आदमी ने इसका शुक्रिया अदा किया और कहा,
if you need my help come to me, اگر آپ کو کبھی میری ضرورت پڑے گی تو میرے پاس آنا، کیونکہ آپ نے مجھے نیکی کی، مجھے اس سے باہر نکالا. I live in وارانسی، میں وارانسی میں رہتا ہوں. تو آپ جو ہے اینڈ آئی ایم اے گولڈ سمتھ بائی پروفیشن، تو میں پیشے سے کیا ہوں؟ ایک سونار ہوں، میں پیشے سے ایک سونار ہوں. سو سیئنگ دا مین آلسو وینٹ اوے، یہ کہہ کر یہ آدمی بھی نکل پڑا. رمن ریچڈ دا نیئر بائی ٹاؤن، رمن جو نزدیک کا ٹاؤن ہے وہاں پہنچ گیا. فار سیورل ڈیز ہی ٹرائیڈ ٹو گیٹ اے جاب، کئی دنوں کے لیے اس نے بہت کوشش کی جاب کو، یہ کام ڈھونڈنے کے لیے. بٹ ہی کوڈ ناٹ فائنڈ اے جاب، لیکن اسے وہاں کوئی جاب نہیں ملا. اسے کوئی نوکری نہ ملی، اسے کوئی جاب نہیں ملا. ہی واز ہنگری اینڈ ٹائرڈ، وہ بھوکا تھا اور تھکا ہوا تھا. ہی فیلٹ ڈپریسڈ، اسے بہت ناامیدی محسوس ہوئی. ہی فیلٹ ڈپریسڈ، اسے بہت ناامیدی جو ہے محسوس ہوئی. ہی ڈیسائیڈڈ ٹو گو بیک ہوم، اس نے واپس گھر جانے کا فیصلہ کر لیا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، نیکسٹ پیرا میں آپ دیکھیے. ایز ہی نیئر دا فارسٹ، جیسے ہی وہ جنگل کے نزدیک پہنچا، وہ ندی تو ہی کیم ٹو دا ریور، وہ ندی کے قریب آیا. ہی ریمبرڈ دا مونکی who had told him that he lived on a mango tree by the river side. اس کو یاد پڑ گئی وہ بات کہ اس مونکی نے اسے کہا تھا کہ میں ریور سائڈ یعنی دریا کے کنارے آم کے پیڑ پر رہتا ہوں. تو یہ جو ہے اسے یہ بات یاد آئی. He decided to go to the monkey، اس نے فیصلہ کیا کہ چلو میں مونکی کے پاس جاؤں گا. The monkey saw him and came running to him، مونکی نے اس کو دیکھا اور وہ دوڑ کر اس کے پاس آیا. رمن told the monkey that he had not eaten for several days، رمن نے اس موقع سے کہا میں کئی دنوں سے پھاکا ہوں، اس نے کئی دنوں سے کچھ نہیں کھایا تھا. At once the monkey climbed up the tree، تو یہ بالکل جو ہے at once فوراً، بندر جو ہے فوراً اس مینگو کے درخت پر چڑھ گیا. up the tree and picked up sweet juicy mangoes for رمن، تو وہاں سے اس کے لیے میٹھے اور رس بھرے مینگو لائے رمن کے لیے. رمن ate the mangoes and satisfied his hunger، تو رمن نے جو ہے رمن نے آم کھائے اور اپنی بھوک مٹائی. He thanked the monkey and continued his journey، اس نے بندر کا شکریہ ادا کیا اور اپنا سفر جاری رکھا. تو یہاں پر جو ہے جس بندر کو اس نے نیکی کی تھی اور اس بندر نے بھی واپس میں اس کو نیکی کی، واپس میں اس کا بدلہ اچھا دیا. تو اس کی مدد کی. یہ بالکل بھوکا تھا تو اس کے لیے مینگوز لائے، رس بھری مینگوز لائے، سویٹ مینگوز لائے. تو یہ کھا کر رمن نے پھر اپنا سفر جاری رکھا. کہاں؟ گھر کی طرف، گھر جانا تھا. On his way he came upon a cave، تو راستے میں وہ ایک گفا کے پاس آیا. He remembered the tiger and decided to visit him as well، اس کو یاد آیا کہ ٹائیگر نے مجھے کہا تھا کہ اگر کبھی میری ضرورت پڑے گی تو میرے گفا کے پاس آنا. اس نے کیا کہا؟ اس نے کیا he decided، اس نے فیصلہ کیا to visit him as well، کہ میں اس کو بھی جو ہے دیکھوں، اس کے پاس بھی جاؤں. اس کے پاس تو اس نے کہا ملنے کا فیصلہ کیا. He went to the cave and called out for the tiger، وہ کیو کے پاس گیا، گفا کے پاس گیا اور اس کو جو ہے بلایا اس ٹائیگر کو. The tiger recognized his voice، ٹائیگر نے اس کی آواز کو پہچانا. Recognize means dear students پہچاننا. And came rushing to him، اور وہ دوڑ کے اس کے پاس آیا. He took Raman inside the cave inside and gave him a necklace، اس نے اس کو انسائڈ یعنی گفا کے اندر لیا اور وہاں پر ایک نیکلیس دے دیا، ایک ہار اس کو جو ہے دے دیا، ایک ہار دیا. نیکلیس کہتے ہیں ہار کو، ہار دے دیا. Once I saved a princess life، ایک بار میں نے ایک شہزادی کی جان بچائی تھی. In return he gave me this necklace، تو اس بدلے میں اس نے مجھے یہ نیکلیس دیا تھا. It is of no use to me،
مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو شیر کو نیکلس کو کیا کرنا ہے؟ تو perhaps it might help you, شاید آپ کے کام آئے گا. The tiger said to Raman, ٹائگر نے شیر نے اس ٹائگر نے رمن سے کہا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آج کا ٹاپک جو ہے آج کا آج کا لیسن جو ہے تھوڑا ہم اور پڑھیں گے. تو پیج نمبر 80 کو کل پڑھیں گے. پھر رمن واز ویری ہیپی ٹو ریسیو دا نیکلیس. رمن نے جب یہ نیکلیس لیا تو وہ بہت ہی خوش ہوا. I will sell this necklace and start a business of my own. میں اس نیکلیس کو بیچوں گا اور اپنی بزنس شروع کروں گا. He thought, اس نے سوچا. He thanked the tiger and continued his journey. اس نے اس شیر کا شکریہ ادا کیا اور اپنے سفر کو جاری رکھا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آج کے لیسن میں ہم اتنا ہی پڑھیں گے اور اس کے آگے کا جو لیسن ہے اس کو انشاءاللہ کل ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے. تو آپ دیکھیے گولڈ سمتھ ورڈ ہے، سونار کو کہتے ہیں جو سونا بنانے کا کام کرتا ہے. تو پروفیشن مینز پیشہ کوئی کام. تو ڈپریس جو ہے اٹ از دا پاسٹ آف ڈپریس مینز نا امید ہونا. نیئرڈ نیئرڈ مینز نزدیک پہنچا. تو ریممبر جو ہے ریممبرڈ جو ہے اٹ از دا پاسٹ آف ریممبرڈ یاد کیا. ریممبر مینز یاد کرنا. سیٹسفائیڈ جو ہے اٹ از دا پاسٹ آف سیٹسفائی مینز بھوک مٹائی یا تسلی ہوئی. سیٹسفائیڈ. ریکگنائزڈ جو ہے اٹ از دا پاسٹ آف ریکگنائزڈ پہچان لیا. ریکگنائز مینز پہچان لینا. رشنگ جو ہے رشڈ تو یہ جو ہے پریزنٹ پارٹیسپل ہے رش کا. تو اٹ مینز بھاگتا ہوا. رشنگ بھاگتا ہوا. نیکلیس مینز گلی کا ہار. نیکلیس کہتے ہیں گلی کے ہار کو. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس ریسیو مینز ریسیو جو ہے پانا حاصل کرنا. تو انسٹیڈ آف اس کے بجائے. تو اس طرح سے آج کا ٹاپک مکمل ہوا. تھینکس ٹو یو آل مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.